आज 15 अगस्त 2026 हफ्ते का दिन है। कल 14 अगस्त को पूरे पाकिस्तानी नहीं बल्कि दुनिया भर में यौम आज़ादी पाकिस्तान मनाया गया और ये पाकिस्तान का 79वां यानी 80 से 1 साल कम यौम आज़ादी था। बड़ी बड़ी तकरीबात हुई हैं पाकिस्तान के अंदर भी, पाकिस्तान के बाहर भी, और कुछ लोगों की तरफ से सवाल उठाया जाता है और मैं समझता हूँ कि ये नेक नीयती से नहीं, बहरहाल कुछ लोगों की तरफ से हो सकता है कि नेक नीयती से भी सवाल उठाया जाता हो, लेकिन ज़्यादातर वो लोग हैं जो पाकिस्तान के बारे में कोई ना कोई ऐसी चीज़ निकालने की कोशिश करते हैं जिसके लिए उनको तनकीद का कोई मौका मिल जाए। तो इस मौके पर कुछ लोगों की तरफ से ये भी कहा गया कि पाकिस्तान का यौम आज़ादी क्या 14 अगस्त है या फिर 15 अगस्त है। दोनों मुल्क एक ही दिन पाकिस्तान और इंडिया आज़ाद हुए थे। हम 14 अगस्त को यौम आज़ादी मनाते हैं जबकि इंडिया वाले 15 को मनाते हैं, तो ये क्यों है? और आज दुनिया भर में कश्मीरी यहाँ कहीं भी मौजूद हैं और उनके साथ पाकिस्तानी भी भारत का यौम आज़ादी को यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस तरह से पाकिस्तान 14 अगस्त को और इंडिया 15 अगस्त को अपना यौम आज़ादी मनाता है। इसमें कोई शक नहीं है कि अंग्रेज़ की तरफ से, बरतानिया की तरफ से 14 अगस्त को ऐलान किया गया था। 14 अगस्त की शाम को लॉर्ड माउंटबेटन की तरफ से ऐलान किया गया था, बल्कि इससे पहले भी ये तय हो चुका था कि 15 अगस्त को दोनों मुल्क को आज़ाद कर दिया जाएगा। उनकी तरफ से ऐलान किया गया था 14 अगस्त की शाम को कि कल 15 अगस्त को पाकिस्तान और इंडिया को आज़ादी मिल जाएगी, ये दोनों मुल्क आज़ाद हो जाएंगे और पाकिस्तान और इंडिया बाकायदा तौर पर 15 अगस्त ही को आज़ाद हुए थे, जबकि पाकिस्तान की आज़ादी का ऐलान पाकिस्तान के रेडियो पर 14 और 15 अगस्त की दरमियानी शब को किया गया था। पाकिस्तान की तरफ से खसूसी तौर पर फैसला इसलिए भी 14 अगस्त को यौम आज़ादी मनाने का किया गया कि उस रमज़ान की 27वीं थी और हमारे लिए कितनी ज़्यादा 27वीं मुतबरक होती है। यही वजह है कि हम पाकिस्तान का यौम आज़ादी 14 अगस्त को मनाते हैं। इस हवाले से मज़ीद भी बात करेंगे। पहले एक अफसोसनाक खबर का तज़किरा आपके सामने कर लें। कई लोग बड़ी लापरवाही से ड्राइविंग करते हैं, गाड़ियाँ चलाते हैं, मोटरसाइकिल चलाते हैं, बसें, ट्रक चलाते हैं और उससे बड़े बड़े हादसा भी हो जाते हैं। आज सुबह की बात है कि हरबंदपुरा में एक कार का एक्सीडेंट हुआ। 3 उसके अंदर जो सवार थे वो मारे गए, जबकि 2 राहगीर जान बहक हो गए। तो ड्राइविंग के हवाले से बड़ी ही एहतियात की ज़रूरत है। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। ये हमारी यादगार फतह का ये इफ्तिताह है और ये अज़ीमुश्शान इफ्तिताह कल इस्लामाबाद में किया गया। ये पाकिस्तान आर्मी की तकरीब थी, इस्लामाबाद में मुनक्कद हुई और आसफ अली ज़रदारी साहब सदर पाकिस्तान उसके मेहमान खसूसी थे, जबकि शहबाज शरीफ साहब भी इस तकरीब में मौजूद। सूबों के गवर्नर्स भी यहाँ पे मदऊ किए गए थे। यहाँ तक वज़ीर आला का तलक है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा वहाँ पे मौजूद थी, जबकि दीगर वज़ीर आला शायद अपनी मसरूफियात की वजह से या फिर किसी और वजह से इस तकरीब में शरीक नहीं थे। आपके सामने ये खबर रखते हैं और उसके बाद फिर अगली खबरों की तरफ चलेंगे, जिसमें फील्ड मार्शल साहब के नाम से एक मीरपुर खास में चौक भी कायम किया गया है। उस हवाले से भी हमने बात करनी है। पहले इस खबर को देख लेते हैं। वफाकी दारुल हुकूमत में यादगार फतह की शानदार इफ्तिताई तकरीब, जिसमें कौमी जज्बे हुब्बुल वतनी और दिफाए पाकिस्तान के अज़म का भरपूर मुजाहिरा किया गया। तकरीब में मुसल्लह अफवाज के 7 सिविल आर्म्ड फोर्सेस पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के दस्तों ने शिरकत की, जबकि आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के दस्ते भी तकरीब का हिस्सा थे। सदर ममलकत आसफ अली ज़रदारी तकरीब के मेहमान खसूसी थे। बिगल बजाकर सदर पाकिस्तान की आमद का ऐलान किया गया। ऐसा ही होना था। तो कुछ लोग उनके मुखालफिन कह सकते हैं कि इनके बारे में क्यों ऐसे, तो क्या उनके आमद से पहले कोई तूफान आना था, कोई अंधेरी आनी थी, कोई साइक्लोन चल जाना था? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी सदर ममलकत के हमरा तकरीब में पहुँचे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादक समेत आला सिविल अस्करी हुकाम भी इस तकरीब में शरीक थे। सर्वे चीफ्स, वफाकी वज़रा और गैर मुल्की सफारतकार भी तकरीब में शरीक हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स ने भी तकरीब में शिरकत की। गोया
جس میں 2 ہی گورنر شامل تھے۔ بعد ازاں تقریب کے مہمان خصوصی صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے یادگار فتح کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اسپیکر قومی اسمبلی، چیئرمین سینٹ، وزیر دفاع، وزیر خارجہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف بھی موجود تھیں۔ تقریب میں اتحاد، یکجہتی اور قومی وحدت کی خوبصورت عکاسی کی گئی۔ یادگار فتح کو قومی تاریخ میں معرکہ حق میں کامیابی، شہداء اور غازیوں کی قربانیوں اور عزم صمیم کی علامت قرار دیا گیا، جبکہ باوقار دستے قومی اتحاد اور یگانگت کی علامت بنے۔ یہ آپ کے سامنے یادگار فتح کی تقریب کی رویداد رکھ دی۔ اب چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ پاکستان کے سب سے بڑے کے بغیر بڑوں کا ایک اجتماع ہوا، ایک اکٹھ ہوا۔ وہاں پہ مکہ میں ہونے والے مشترکہ معاہدے پر بات کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ قومی سلامتی اور دہشت گردی کے حوالے سے بھی اس ملاقات میں مشاورت کی گئی۔ ایوان صدر میں ہونے والی اس ملاقات میں بلکہ مشاورت میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب موجود تھے اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے دیگر ساتھی بھی اس تقریب کا حصہ تھے۔ آپ کے سامنے اس کی تھوڑی سی رویداد رکھ دیتے ہیں۔ صدر زرداری صاحب کا مکہ معاہدے پر مؤثر عمل درآمد کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کاوشوں کو سراہا گیا۔ ملاقات میں صدر، وزیر اعظم، وزیر خارجہ، وزیر داخلہ، سینیٹر شیری رحمان اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان بھی موجود تھے۔ ملاقات میں وطن عزیز سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ علاقائی اور عالمی امن کے فروغ کے لیے پاکستان کی مؤثر سفارتی کاوشوں سے ملک کے عالمی مقام کو مزید تقویت ملے گی اور اس کے مثبت اثرات ملکی معیشت، عوام کی زندگیوں پر مرتب ہوں گے، یہ صدر مملکت کی طرف سے کہا گیا۔ آپ کے سامنے ہم نے ملاقات کا احوال رکھا ہے۔ یہ خبر ویسے تو فضول سی نظر آتی ہے، لیکن ہم نے اس کو آپ کے لیے اس لیے منتخب کیا ہے۔ جس طرح سے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے مابین کہا جا رہا تھا اختلافات شدت اختیار کر گئے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ حکومت کا دھڑن تختہ ہو جائے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جس طرح سے مسلم لیگ نون کی قیادت کو آگے لگایا ہوا تھا، جس طرح کے وہ الفاظ استعمال کر رہے تھے اور جواب بھی اسی طرح سے آ رہا تھا، تو راہیں ان کی جدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ تو تحریک انصاف کے ساتھ مسلم لیگ نون رابطے کر رہی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی بھی رابطے کر رہی تھی۔ تو انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ان کے ساتھ ہم نے رابطے کر لیے تو حکومت کے لیے کتنا خطرناک ہوگا، تو بہتر ہے کہ مل کے بیٹھ جائیں۔ اور یہی کچھ لگتا ہے کہ اس ملاقات میں طے ہوا کہ جو پہلے ہو چکا وہ ہو چکا۔ یہ آزاد کشمیر میں جس طرح سے الیکشن ہو رہے تھے اس حوالے سے ان کی نورا کشتی لگتی تھی۔ اب وہاں پہ صورتحال واضح ہو چکی ہے، تو انہوں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ تحریک انصاف کے ساتھ ہم میں سے کوئی پارٹی جائے اور ہماری اقتدار کا مشترکہ طور پر دھڑن تختہ ہو جائے، بہتر ہے کہ مل بیٹھیں۔ اور یہی سارا کچھ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی بڑی لیڈرشپ کے مابین ملاقات اور مشاورت میں کیا گیا۔ ہم نے اپنے تھمبنیل میں لکھا ہے کہ ایک سب سے بڑے کے بغیر بڑوں کا اکٹھ۔ تو یہاں پہ اگر بڑوں کی بات کی جائے تو سید عاصم منیر صاحب پاکستان کے طاقتور ترین فیلڈ مارشل ہیں اور وہی سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں جس کا اقرار اور اعتراف ان پارٹیوں کی طرف سے بھی کیا جاتا ہے، اور وہی ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے میں اپنا کردار ادا کیا، اور عالمی سطح پر بھی جس طرح سے انہوں نے سفارتکاری کو آگے بڑھایا، جس طرح سے ٹرمپ کو بھی انہوں نے شیشے میں اتارا۔ ٹرمپ پاکستان کے خلاف کس طرح سے باتیں کیا کرتے تھے، آج فیلڈ مارشل صاحب کے ذکر کے بغیر ان کی تقریریں مکمل نہیں ہوتی۔ یہ سید عاصم منیر کی شخصیت کا سحر نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ بہرحال ہم بات کر رہے تھے کہ ایک سب سے بڑے کے بغیر ان بڑوں کی ملاقات ہوئی ہے۔ کس لیے ملاقات ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیا۔ آپ کے سامنے یہ خبر بھی رکھتے ہیں کہ میر پور آزاد کشمیر میں یوم پاکستان کے موقع پر، یوم آزادی کے موقع پر ایک چوک کے نام کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے نام سے منسوب کیا گیا ہے۔ تو یہ انتہائی زیادہ شرم والی بات ہے، شرمناک بات ہے۔ کن کے لیے؟ ان کے لیے نہیں جنہوں نے چوک کا نام رکھا ہے، بلکہ اس رجیم کے لیے، اس حکومت کے لیے، ان کے لیے شرم کا مقام ہے، بلکہ ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ آپ نے فیلڈ مارشل صاحب کے لیے کیا کیا ہے۔ انہوں نے جتنا ان کا بات چلتا تھا، جتنے ان کی طاقت تھی، جتنے وہ اختیار میں تھے، انہوں نے ایک چوک کا نام فیلڈ مارشل کے نام سے رکھ دیا۔ آپ نے کون سے
शहर का नाम, किस सड़क का नाम, किस शाहरा का नाम फील्ड मार्शल साहब से मंसूब किया है तो इनके पास जवाब, जबकि ये मलाई खाने वाले लोग हैं, लेकिन फील्ड मार्शल के नाम से ये किसी शहर का नाम मंसूब कर सकते थे, किसी बड़ी शाहरा का नाम मंसूब कर सकते थे, बल्कि जिस तरह से किसी मिसाइल का, किसी रॉकेट का नाम गौरी या शाहीन है, गजनवी है, इस तरह से फील्ड मार्शल साहब के नाम से भी आप कुछ मंसूब कर सकते थे। जैसा कि कनौप है पाकिस्तान का, ये भी बहुत बड़ा प्रोग्राम है, वो इनके नाम से मंसूब किया जा सकता है। बहरहाल ये चूरी खाने वाले मियाँ मिट्ठू हैं, यही पीपल्स पार्टी वाले और मुस्लिम लीग नून वाले और उनकी क़यादत। कौमी अवार्ड 47 का ऐलान किया गया है जिसमें इसाक डार का नाम शामिल है और औरी साहब को भी शामिल किया गया है। मोहसिन नकवी का नाम भी इसमें शामिल है जिनको अवार्ड दिए जाएंगे, एजाज़ दिए जाएंगे। यहाँ पे हमने आपके सामने रखा कि ये कौमी अवार्ड 47 है, तो 47 का हमारा मतलब ये भी हो सकता है कि 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, और 47 का आप ये भी मतलब ले सकते हैं कि ये फॉर्म 47 वाले लोग हैं इनको भी अवार्ड दिए जा रहे हैं। बाकी कल अदील इंस्पेक्टर और एक कांस्टेबल असद को शहीद कर दिया गया था, तो पता भी ये चला है कि रेहान भट्ट और उनके वालिद आसफ भट्ट को उन पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने इनको शहीद किया है, बल्कि ना सिर्फ इनको बल्कि 3 और पुलिस वाले भी जख्मी हुए थे, और दोनों वाक़यात में ये दोनों बाप बेटा मुलव्वस थे, और दोनों को शेखपुरा में पता चला है कि मुकाबले में पार कर दिया गया है। और यहाँ पे ये भी बड़ी हैरान कौन बात है कि मुखबरी करने वाले भी ये थानेदार जमशेद और कांस्टेबल फरीद हैं, उनको भी हिरासत में ले लिया गया है। ये अपने ही साथियों की मुखबरी करने वाले लोग हैं, देखते हैं कि इनके साथ क्या होता है। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।